पंजाब मोहसिन नकवी ने अलविदाई खिताब करते हुए कहा कि 13 माह की कारकर्दगी पर फ़ख्र महसूस करता हूँ। एक एक्शन के ऑर्डर करने के 20 करोड़ रुपए ऑफ़र हुए। इलेक्ट्रिक बसों के टेंडर में $1.5 करोड़ की ऑफ़र हुई, मगर हमारा ईमान नहीं डगमगाया। निगरान काबीना ने इस मुद्दत के दौरान कोई तनख्वाह नहीं ली। मज़ीद तफसीलात जानते हैं लाहौर मियाँ कबीर अहमद से। जी कबीर, आगाह कीजिएगा। मैं ये बड़े फ़ख्र से कह सकता हूँ कि पूरी टीम ने जो इस हॉल में बैठी हुई है, मेरा नहीं ख्याल कि किसी ने अपनी मेहनत जितनी उसकी कैपेसिटी थी उससे कम काम किया, उससे ज़्यादा ही काम किया है। हर एक ने, हर एक बंदा चाहे वो फील्ड में है, चाहे वो इस हॉल में बैठा हुआ है, डीसी है, डीपीओ है, आरपीओ है, कमिश्नर है, या सेक्रेटरीज हैं, या सीएम हाउस का स्टाफ है, पॉसिबल था ही नहीं कि हम ये सब कुछ डिलीवर कर देते अगर आप लोगों की मेहनत मेरे से ज़्यादा ना होती। मैं आपको ये यकीन से बता रहा हूँ कि अगर मैंने 12 घंटे काम किया है तो यहाँ पे लोग बैठे हुए हैं जिन्होंने 16 से 18 घंटे काम किया है। अगर मैंने 16 घंटे काम किया है, यहाँ पे लोग बैठे हुए हैं जिन्होंने 20 घंटे काम किया है। मैं ये प्रैक्टिकली वर्ड्स नहीं कह रहा हूँ, ये मैंने प्रैक्टिकली देखा है। टीम ने मेरे से ज़्यादा काम किया है, मेरे से कम काम नहीं किया है। ठीक है, क्रेडिट मेरे नाम पे आता है, लेकिन मैं नहीं समझता कि ये क्रेडिट खाली मेरा है। ये क्रेडिट पूरा का पूरा इस टीम का है, जिसको ये जो मौजूद है, डीसीज, डीपीओज और जो लोग सारे और बैठे हुए हैं, उनको बुलाने का मकसद भी यही था कि उनको पता हो कि हम जा रहे हैं और अगर एक सक्सेसफुल मॉडल और एक्सपेरिमेंट करके जा रहे हैं तो उसमें आप भी उतने ही हिस्सेदार हैं जितना मैं या ये कैबिनेट मेंबर्स या यहाँ पे लोग बैठे हैं वो लोग हैं। ब्यूरोक्रेसी के मुतालिक जिस तरह अली जान ने कहा, मैं ऑलरेडी 4-5 जगह मेरी डिस्कशन हो गई है और अपनी सारी ज़िंदगी के लिए ये मेरा बिलीव पक्का है कि ब्यूरोक्रेसी जो कॉन्सेप्ट था ना कि काम नहीं करती, काम रुकावट डालती है, ये वही ब्यूरोक्रेसी थी जिसने जो 6 घंटे का काम था वो 60 मिनट में भी किया है। जो काम एक साल में होने वाले थे वो एक महीने में भी किए हैं। ये वही ब्यूरोक्रेसी है। इसके मुतालिक तो मैं जहाँ पे जिस फोरम में भी, इस पाकिस्तान में भी, दुनिया में भी, जहाँ पे भी मुझे मौका मिलेगा, इस बात में मैं बिल्कुल क्लियर हूँ कि ब्यूरोक्रेसी कभी काम नहीं रोकती। आपको ब्यूरोक्रेसी के साथ चलना है, ब्यूरोक्रेसी आपके साथ चलेगी। अगर आप ब्यूरोक्रेसी के साथ नहीं चलेंगे, ब्यूरोक्रेसी आपके साथ नहीं चलेगी। ये बिल्कुल क्लियर है। क्योंकि रिपोर्टर्स बहुत ज़्यादा पूछते थे और बहुत सारे लोग पूछते थे। हाँ, उनको आज भी मैं समझता हूँ कि ऑल्दो मैं वो चीज़ नहीं कर सका जो मुझे अफसोस रहा कि तनख्वाहें आज भी हमारी ब्यूरोक्रेसी की कम है। आज भी वो फैसिलिटीज़ जो होनी चाहिए वो आप लोगों के लिए अवेलेबल नहीं है। अगर आप प्राइवेट सेक्टर में जाएं तो उससे 3-3 गुना, 4-4 गुना तनख्वाहें भी ज़्यादा हैं, फैसिलिटीज़ भी ज़्यादा हैं, लेकिन वो जब पूरी होंगी तो आउटकम उसकी और भी बेहतर हो जाएगी। बट ये ब्यूरोक्रेसी किसी भी सूरत में कभी मानने को तैयार नहीं हूँ कि काम में रुकावट डालेगी। ये ब्यूरोक्रेसी साथ चलने वाली है और साथ चलाने वाली है, आपको सक्सेसफुल बनाने वाली है। हाँ, अगर किसी ने सक्सेसफुल नहीं रहना तो वो फिर उसके हाथ में है, ये भी बड़ा क्लियर है। उसके तरीके मौजूद हैं, सब कुछ मौजूद है, एग्जाम्पल मौजूद है, सब कुछ मौजूद है। उसके बाद मेरे जितने 2 एडवाइज़र और हमारे 8 वज़ीर, इन लोगों ने हर मौके पे साथ दिया। दिन रात जिसका कोई काम नहीं था वो भी करता था, दिन होता था, रात होती थी। मुझे पता था, कई दफ़ा मैं ये थोड़ा नॉर्मल चीज़ें भी कहता था, रात 2-2 बजे भी जाके इन्होंने चीज़ों को सुपरवाइज़ किया, काम कराया। इसी तरह कमिश्नर्स थे, इसी तरह आरपीओज थे, इस तरह बाकी फील्ड स्टाफ था। सेक्रेटरीज कुछ जिनको असाइन हुआ काम, सेक्रेटरी वो किसी डिपार्टमेंट के थे लेकिन उन्होंने चीज़ों को सुपरवाइज़ किया। तो ये पूरी कैबिनेट माशाल्लाह एक
چیز اور جو آپ لوگوں نے بھی مینشن کی کہ کسی پہ کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا, کسی پہ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ کسی نے اپنے کسی رشتہ دار کا, کسی عزیز کا اپنا کوئی جائز یا ناجائز کام کا ہو. مجھے ان سب پہ فخر ہے کیونکہ بہت میرا خیال ہے مشکل مرحلہ بھی آتا ہے. میں آج پھر آخری دفعہ یہ جانے سے پہلے بات ضرور کروں گا کہ مجھے جب میں شروع میں آیا تو ہمارے ایک دوست ہیں میر صاحب کے سامنے انہوں نے کہا کہ جی کل ایک بندہ آیا تھا ہمارے پاس, اس نے کہا کہ 10 کروڑ روپے 7.5 کروڑ روپے ایڈوانس اور 7.5 کروڑ آرڈر کے بعد. تو میں نے کہا خدا کا انہوں نے کہا میں نے خود نہ کر دی, لیکن 4-5 دن بعد دوبارہ ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا وہ بندہ دوبارہ آیا تھا بیگ لے کے, پورا بیگ بھر کے. اس نے کہا جی یہ 10 کروڑ روپے ایڈوانس اور 10 کروڑ روپیہ آرڈر کے بعد, اور وہ آرڈر ایک ایکسین کا تھا پوسٹنگ کا. تو اس کے بعد یہ الیکٹرک بسز کا تھا کوئی چیز. میں آپ کو بتاتا ہوں $5 ملین ایک اور $10 ملین ایک. انہوں نے کہا ہم آپ کو دبئی میں اکاؤنٹ میں پیسے آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کریں گے, صرف آپ نے ہر چیز ہو گئی ہوئی ہے, صرف آپ نے میٹنگ کرنی ہے اور اس کو اوکے کرنا ہے. میں شروع میں مجھے پتہ تھا کہ رجسٹرار کوآپریٹو بھی ایک پوسٹ ہوتی ہے, ساری چیز ہوتی ہے, بٹ انہوں نے کوئی آیا تھا صاحب آئے کسی میرے جاننے والے کے پاس, ان کو کہا جی کہ ہر 3 مہینے بعد آپ کو 5 کروڑ روپیہ ملا کرے گا, صرف بندہ ہمارا لگا دیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہ ساری اگزامپلز ہیں کہ اس طرح آپ کا ایمان خراب ہونے کے لیے چیزیں سامنے آتی ہیں, لیکن یہ ساری ٹیموں اور میری ٹیموں کے ساتھ بھی اس طرح تھا, اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ پوری ٹیم نے بڑا دیانتداری کے ساتھ اور ایمانداری کے ساتھ یہ ٹائم نبھایا. ایک چیز جو میں کیبنٹ کو, اور اس کیبنٹ سے ٹاپک کے بعد میں دوسرے چیز پہ جاؤں گا, کہ اس پوری کیبنٹ نے 13 مہینے کوئی تنخواہ نہیں لی. یہ جتنے ممبرز بیٹھے ہوئے, مجھے پتہ ہے کہ ان لوگوں نے 1 روپیہ تنخواہ, پہلے جب 2-3 مہینے گزر گئے تو کہیں بات ہوئی, انہوں نے کہا نہیں, ہم نے پہلے دن کمٹمنٹ کی تھی کہ ہم تنخواہ نہیں لیں گے, تنخواہ نہیں لی. اور یہ میرا خیال ہے کوئی باقی گاڑی ضرور استعمال کی ہوگی انہوں نے, بٹ اس کے علاوہ میرا نہیں خیال ہے انہوں نے کوئی چیز ایسی کی ہے استعمال کی ہے. اس کے بعد 2 مین پلیئر ہماری ٹیم کے, سارے مین پلیئر تھے, اس میں کوئی شک نہیں ہے مجھے, لیکن 2 پلیئرز جنہوں نے میرا لیفٹ اور رائٹ کھڑے ہو کے ہر چیز میں ساتھ دیا, ہر چیز میں ایڈوائز بھی کیا, روکا بھی, چیزوں کے متعلق بتایا بھی, ہر چیز کی, جس کو کہتے ہیں کہ دن رات کے ساتھی تھے. وہ ایک ڈاکٹر عثمان اور ایک زاہد صاحب, دونوں نے, جس کو میں کہوں گا کہ یہ پاسبل نہیں تھا, کہ میں بڑا لکی رہا ہوں کہ یہ دونوں میرے ساتھ تھے, ادروائز پتہ نہیں یہ اتنی % ڈلیوری ہو سکتی تھی کہ نہیں. تو اس پوری چیز کا, اس 13 مہینے کا جو نچوڑ ہے, اس میں ان دونوں کا رول بہت زیادہ ہے. اور فیلڈ کی ٹیم, آلدو کے ساتھ انٹریکشن سب سے کم ہوتا تھا, جتنے ریجنز میں اور ڈسٹرکٹس میں ہمارے آفیسرز لگے ہوئے تھے, میکسیمم لوگ, میرا خیال ہے کل پرسوں کی ٹرانسفر سے پہلے ہم نے کوئی کمشنر تبدیل نہیں کیا تھا, ہم نے کوئی RPO تبدیل نہیں کیا اس 13 مہینے میں. جو ایک دفعہ لگا وہ وہاں پہ رہا. DPOs میکسیمم کوشش کی, انٹل انلیس بہت تھوڑے کرنے پڑے گن کے. DCs بھی بہت مجبوری کہیں پہ ہوئی تو وہاں پہ ہمیں چینج کرنے پڑے, ادروائز میکسیمم لوگ وہی ہیں جو 13 مہینے جنہوں نے کنٹینیو کیا. آپ سب لوگوں کا رول بہت زیادہ اہم بھی تھا اور ذمہ داری والا بھی تھا, بیکاز بہت ساری چیزیں جو اس ٹائم بات نہیں ہو سکتی, لیکن آپ لوگوں پہ جو پریشرز تھے, آپ لوگوں کا جو کام تھا, وہ ہم
यहाँ बैठ के या मुनासिब नहीं है कि मैं पूरी डिटेल में वो बात करूं, लेकिन बहुत मेहनत के साथ आप लोगों ने अपना काम निभाया। हर प्रेशर के बावजूद आप डट के खड़े रहे और अपना काम बिल्कुल मेरिट पे और मेहनत से करते रहे। तो वो पूरा फील्ड स्टाफ, कमिश्नर्स, आरपीओज, डीपीओज, डीसीज और प्लस आपकी जितनी टीम्स हैं, उन सब का भी मैं उतना ही शुक्रिया अदा करता हूँ जितना यहाँ पे बैठे हुए लोगों का, कि ये पॉसिबल सब कुछ नहीं था कि अगर आप लोग। बहुत शुक्रिया मियां कबीर, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे।